बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू फरिया इदरीस ऑफिशियल। इमरान खान साहब का क्या हाल है, वो जेल में किस हाल में हैं? हमने देखा कि दो मुख्तलिफ किस्म के मामलात बताए जाते हैं। एक तरफ तो जो प्रो पीटीआई लोग हैं वो कहते हैं कि वो डट के खड़े हैं, बड़ी बहादुरी से सामना कर रहे हैं हर चीज़ का। दूसरी तरफ जो लोग उनको पसंद नहीं करते, उनका ख्याल ये है कि प्रिजन में उनके साथ जो सलूक हो रहा है ठीक हो रहा है, उन्होंने जो काम किए हैं उसी वजह से ऐसे हुआ है, उनको कोई एक्स्ट्रा सहूलत मिलनी नहीं चाहिए, क्योंकि माजी में और लोगों को एक्स्ट्रा सहूलत देने के हवाले से वो हमेशा कहते रहे हैं कि नहीं देनी है। सो ये दो एक्सट्रीम्स हैं। लेकिन आज हम आपको बता रहे हैं जो रिपोर्ट है रिगार्डिंग, एक फोर्टनाइटली रिपोर्ट होती है जी जेल में, जो कि इंस्पेक्शन की जाती है और फिर बताया जाता है कि प्रिजनर्स का हाल उसके अंदर है क्या। तो ये जो रिपोर्ट मेरे हाथ में है, ये शफकतुल्लाह खान साहब हैं, एडिशनल डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज। ये इनकी रिपोर्ट है। कुछ मैं आपको बताती हूँ इस वक्त हाल अहवाल फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर का। वो कह रहे हैं कि ऑल नेसेसरी कॉर्नर्स, दैट इज द बैरक्स ऑफ लेडीज प्रिजनर्स, जुवेनाइल्स, अंडर ट्रायल प्रिजनर्स, सिविल प्रिजनर्स, किचन्स एंड हॉस्पिटल सेक्टर वर विजिटेड। हर जगह जो इसमें थी, जो वहाँ पे लोग जेल में मुक़य्यद हैं और वहाँ का जो हॉस्पिटल है, वहाँ जो किचन है, उसको हमने देखा, वहाँ पे लोगों से बातचीत की और उनसे डिटेल्स पूछी कि क्या हाल है। आगे उन्होंने कहा है कि नो कंप्लेंट वाज रिसीव्ड, हमें कोई शिकायत नहीं हुई। ये मेरे लिए बड़ी हैरत की बात है। रादर द इनहेबिटेंट्स वर फाउंड सेटिस्फाइड विद रिगार्ड टू प्रोविजन ऑफ बेसिक फैसिलिटीज। यानी अटक जेल बड़ी फिर कोई ज़बरदस्त जेल है जहाँ पे जितने लोग हैं, इसमें उन्होंने जुवेनाइल्स का भी जिक्र किया जो कि ज़ाहिर है छोटी एज के प्रिजनर्स हैं, अंडर ट्रायल प्रिजनर्स भी हैं जिनका अभी ट्रायल होना है, सिविल प्रिजनर्स हैं, फिर दीगर ख़वातीन प्रिजनर्स भी हैं वहाँ पर। वो सब बड़े मुतमईन थे वहाँ की जेल की फैसिलिटीज़ में। ये ऐसे ही रिपोर्ट कह रही है। The cell where ex-Prime Minister of Pakistan, namely Imran Khan, was confined was also visited. उन्होंने कहा हमने जब सब लोगों का विजिट किया, यही बताना चाह रहे हैं कि ख़ास तौर पे हमने इमरान खान साहब को नहीं जाके विजिट किया, हम तो जी एक रूटीन विजिट में गए थे, सब बड़े खुश थे, वहाँ पर मुतमईन थे, और हम वहाँ से उसके बाद इमरान खान साहब के पास भी चले गए। Who expressed grave concern, उन्होंने काफ़ी अफसोस का इजहार किया कि सीसीटीवी कैमरास जो हैं बिल्कुल उनके सामने, जो जेल की सामने वाली बार है, उधर तकरीबन 5-6 फुट पर उनके सीसीटीवी कैमरा लगाए हुए हैं, और उनके बाथरूम तक जाने की, बाथरूम का लैट्रिन यहाँ लिखा हुआ है, उसकी भी प्राइवेसी नहीं है, जो कि बड़ी अफसोसनाक बात है एक्चुअली। उन्होंने कहा लीविंग नो प्राइवेसी while defecating and bathing. The concern expressed by the prisoner is genuine. उन्होंने कहा ये वो ठीक, उन्होंने कंसर्न दिया है, और उसकी ये जो रूल 257 एंड 77 ऑफ पाकिस्तान प्रिजन रूल्स हैं उसकी वायलेशन भी है, क्योंकि ये चीज़ें आपको प्रोवाइड करनी चाहिए। कुछ और मैं आपको पॉइंट्स बता देती हूँ। चेयरमैन पीटीआई के टॉयलेट की दीवार महज 2.5 से 3 फुट ऊंची है। 5 से 6 फुट की बुलंदी पर लगे सीसीटीवी कैमरा की वजह से चेयरमैन इमरान खान को टॉयलेट के इस्तेमाल और दौरान गुस्ल भी कोई प्राइवेसी मुयस्सर नहीं है। एडिशनल एंड सेशन जज शफकतुल्लाह खान साहब ने ये बात बताई है। उन्होंने कहा कि जो चेयरमैन इमरान खान ने शिकायत लगाई वो बिल्कुल दुरुस्त है, इसलिए, और जो वायलेशन है यानी जो प्रिजन के रूल्स हैं जो कि इस किस्म के कैदियों को सहूलियात मिलनी चाहिए उसके खिलाफ है। इमरान खान को इस हालत में रखना पाकिस्तान के जो कानून है यानी 257 और 771 उसकी सरीहन खिलाफ वर्जी है। वकला और अहलिया की चेयरमैन इमरान खान इनको मिलने नहीं दिया जा रहा उनसे, ये भी उनकी शिकायत कहा गया कि दुरुस्त है। जेल हुकाम की जानिब से इमरान खान को दरपेश शिकायत के इजाले की यकीन दहानी करवाई गई है। उन्होंने ये भी कहा कि जो जेल हुकाम वहाँ पर गए हुए थे, उन्होंने इमरान खान से ये कहा, खान साहब ने वहाँ पर शिकायत लगाई कि भाई मेरे साथ ऐसा सलूक हो रहा है, और स्पेशली प्राइवेसी के हवाले से यू कैन सी कि एक शख्स है, उसके ऊपर अगर हर वक्त कैमरा लगाओ, एक बिग ब्रदर प्रोग्राम आता था यूके में, और उसमें यही कहते थे कि हर वक्त कैमराज लगाते थे, आपके लिए साइकोलॉजिकली भी ये ठीक नहीं है। ज़ाहिर है हर शख्स की प्राइवेसी होती है, तो वो वायलेट हो रही है इस वक्त फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर की। कुछ लोग जो उनसे मिलकर आए हैं, उनके लॉयर्स, उनकी फैमिली, उनके भी हम आपको ओपिनियन बताते हैं। उन्होंने कहा कि ये वो जो शख्स उनको मिलकर आए हैं, उनका पॉइंट ऑफ व्यू है कि उनको खान साहब ने कहा कि मैं ये सब चीज़ें बर्दाश्त कर लूँगा, आप इसकी टेंशन ना लें। ही हैज सेड ही कैन पुट अप विद ऑल
دے ہیو ارینج، یعنی جو جو ان کو تکلیف دی ہے انہیں کہا کہ میں برداشت کر لوں گا. انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ یہ اہم نہیں ہے کہ مجھے کھانا کیسا مل رہا ہے، میرے لیے اہم نہیں ہے. یہ اب وہ بتا رہے ہیں کہ انہوں نے کہا ہے، اور انہوں نے کہا کہ جو سونے وغیرہ کی فیسلٹیز ہیں وہ بھی نہیں ہیں. تو یہ بات انڈورس کرتی ہے کہ اصل مسئلہ پریویسی کا ہے. پھر انہوں نے یہ بھی کہا کہ وہاں پہ ایک بالٹی ہے پانی کی، اسی سے آپ واش روم کا جو ہے اسی کو آپ استعمال کرتے ہیں، کوئی وہاں پہ نلکا وغیرہ اس حوالے سے نہیں ہے. پھر انہوں نے یہ بھی کہا کہ جب وہ واٹر فلش نہیں ہوتا تو انہوں نے کہا کہ یہ بھی irrelevant ہے میرے لیے. when he was پھر جب ان کو ملانے کے لیے عمیر نیازی صاحب سے ملنے کے لیے جب وہ آئے کمرے میں، وہاں پہ اے سی چل رہا تھا وارڈن آفس میں، تو کہتے ہیں یہ سورس ہمارے کہ وہاں پہ عمران خان صاحب نے کہا کہ یہ بند کر دیں اے سی، اب مجھے اس کی ضرورت نہیں ہے، مجھے اب ایئر کنڈیشن اچھا نہیں لگتا. He asked about his cases، اپنے انہیں کیسز کے بارے میں پوچھا کیونکہ بہت سارے کیسز ہیں، ہم کہے تھے کہ مجھے ان کے بارے میں بریف کریں جتنی جلدی آپ اس کے بارے میں مجھے بتا سکتے ہیں. کچھ شکایات، کچھ پریشانیوں کا اظہار عمیر صاحب نے کیا تو اس کے اوپر ہنسے ہیں وہ خان صاحب اکارڈنگ ٹو ہم. انہوں نے کہا جی مجھے گڈ اسپرٹس میں لگے ہیں وہ ابھی تک. He also said he now has enough time to think and time to read the Quran. یہ بھی کہا کہ میرے پاس اب اتنا وقت ہے کہ میں سوچ سمجھ سکوں، اور جو میں اپنا وقت ہے وہ میں خاموشی کو انجوائے کر رہا ہوں. مجھے اپنے لیے وقت مل گیا جو مجھے پہلے کبھی نہیں ملا تھا. کئی سالوں سے مجھے اتنا ریفلیکٹ کرنے کا موقع نہیں ملا ہے جو مجھے ابھی مل گیا ہے. یہ سورس بتا رہے ہیں. انہوں نے یہ کہا کہ وکلا سے کہا کہ مجھے اپڈیٹ کر دیں کہ پی ٹی آئی کے جو لوگ ہیں جیلوں میں ان کے ساتھ کیا سلوک ہو رہا ہے. پھر انہوں نے عمیر صاحب سے کہا کہ آپ شہریار افریدی صاحب کو ضرور جا کے وزٹ کریں اور شاندانہ صاحبہ کو ضرور وزٹ کریں اور ان کو کہیں کہ میں ان کی جو اسٹرینتھ ہے اور وہ جو میرے ساتھ کھڑے رہے ہیں آخر وقت تک اس اتنی مشکل صورتحال میں، اس کا میں بہت زیادہ شکر گزار ہوں. پھر سوال ان سے میں نے جو مل کر آئے ان سے یہ سوال کیا کہ شیو کے بارے میں خبر آ دی کہ انہیں شیو نہیں کی. تو اس پر انہوں نے کہا کہ شیو اس لیے نہیں کی تھی انہوں نے کیونکہ ان کے پاس شیشہ نہیں تھا کوئی. اب ان کو شیشہ پرووائڈ کر دیا گیا ہے تو موسٹ پروبلی اب وہ شیو کر چکے ہوں گے. تو وہ لوگ جو میں نے دیکھا بڑا انٹرسٹنگ سوشل میڈیا پہ جگہ جگہ خان صاحب کی آپ لوگوں نے اے آئی کے تھرو اور مختلف جگہوں سے عمران خان صاحب کی شکل بنائی ہوئی ہے داڑھی لگا کے، اور آپ یہ دکھانا چاہ رہے ہیں کہ داڑھی میں وہ کیسے لگ رہے ہوں گے. بلکہ جو بہت زیادہ خان صاحب کو سپورٹ کرتے ہیں، بہت زیادہ ان سے محبت کرتے ہیں، انہوں نے تو یہ تک کہنا شروع کر دیا کہ جی وہ تو دیکھیں ابھی داڑھی میں اتنے اور بھی ہینڈسم لگیں گے تو کہ واہ واہ جی کیا بات ہوگی. لیکن موسٹ پرابلی وہ داڑھی جو آپ لوگ ابھی اے آئی پہ بنا رہے ہیں وہ نہیں ہوگی. اتنے آپ لوگ ایموشنل ہو گئے کہ آپ نے کچھ پکچرز میں تو 2 کی جگہ 3 پیر بنا دیے آرٹیفیشل انٹیلیجنس سے خان صاحب کے. پھر انہوں نے یہ بھی کہا کہ جو صاحب مل کر آئے ہیں کہ ویٹ لاس ہوا ہے خان صاحب کا. جو وہاں کے وارڈن ہیں وہ بتا رہے تھے کہ جی ہم کھانا رکھ دیتے ہیں ان کے آگے، کبھی وہ کھا لیتے ہیں کبھی وہ نہیں کھاتے. کوئی مطلب ایسا نہیں ہے کہ بالکل ہی نہ کھا رہے ہوں یا کھا رہے ہوں، بس کبھی کھا لیتے ہیں کبھی نہیں کھاتے. یہ بھی کہا گیا کہ جی ہمارے لیے تو خان صاحب نے یہ شاید کہا کہ میں خوش ہوں کہ مجھے جیل کا کھانا ہی مل رہا ہے جو سب کو مل رہا ہے کیونکہ یہ زیادہ سیکیور ہے. گھر سے اگر کھانا آئے گا بیچ میں بہت جگہوں سے چیک ہونا ہوگا، مسئلے ہوں گے، تو ٹھیک ہے یہیں کا کھانا ہی صحیح ہے. اب جو تمام فوکس ہے ان کا وہ لائرز کے اوپر ہے کہ جو لائرز ہیں وہ کیا کام کرتے ہیں. لائرز کی ان کو ضرورت بھی بہت زیادہ ہے. سو یہ صورتحال میں نے آپ کو بتائی ہے. ایک تو جو جیلر نے بتایا تھا، دوسرا جو ان کی ایک سورس جو ان سے مل کر آیا انہوں نے بتایا. ہماری یہاں پہ لائٹ چلی گئی ہے. ڈو ٹیک کیئر آف یور سیلف انٹل مائی نیکسٹ ویڈیو. ٹیک کیئر.